नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी सलाम पर आप सबका इस्तक़बाल है। हाज़िर ख़िदमत है आपका महबूब प्रोग्राम राह नजात लेकर। मैं आपकी मेज़बान शगुफ्ता यास्मीन इस स्टूडियो प्रोग्राम के रौनक को दोबाला कर रहे हैं सिलसिला चिश्तिया साबरिया के साहिब निस्बत आलिम दीन और मारूफ इस्लामी स्कॉलर जनाब मौलाना अब्दुल्ला तारिक साहब मिलकर इस्तक़बाल करते हैं आपकी और अपने मुअज़्ज़ज़ मेहमान का। पुरतपा खैर मक़दम खुश आमदीद। शुक्रिया। तो नाज़रीन आप सबका भी इस्तक़बाल है। मौज़ूए गुफ्तगू रिश्ते एहतराम चाहते हैं। नाज़रीन इंसान जो है वो समाजी मखलूक है, वो तन्हा नहीं रह सकता, जंगलों में, बेयाबानों में, वीरानों में नहीं रह सकता। उसे बहरहाल एक समाज की ज़रूरत होती है, कुछ रिश्तों की ज़रूरत होती है, एक मकान की ज़रूरत होती है, चार दीवारी की ज़रूरत होती है, एक छत की ज़रूरत होती है, और सबसे बढ़कर उसे जो एक एहसास तहफ़्फ़ुज़ अता करती है या मोहब्बत, खुलूस और दीगर जज्बात से हम आमेज़ करती है, वो चीज़ रिश्ते हैं। रिश्ते एहतराम चाहते हैं। नाज़रीन बहुत से लोग हैं जो ये सोचते हैं कि अपने घर वालों को हम दुनिया की हर आसाइश फराहम कर दें, दुनिया की दौलत उनके कदमों तले बिछा दें, लेकिन अगर रिश्तों में तक़द्दुस नहीं है, एहतराम नहीं है, मोहब्बत नहीं है, खुलूस की गर्मजोशी नहीं है, तो फिर वो रिश्ते देर पा नहीं होते, उन्हें बिखरते देर नहीं लगती। इसका छोटा सा तजुर्बा पौधों पे करके देख लीजिए। पौधे को आप बेहतरीन खाद दीजिए, ज़रख़ेज़ मिट्टी दीजिए, पानी भी दीजिए, लेकिन उसे साए में रख दीजिए जहाँ सूरज की रोशनी उस तक ना पहुँच सके, तो देखिएगा कि वो बहुत जल्द ही जो है वो मुरझा जाएगा। इसी तरह रिश्तों को भी खुलूस की गर्मी की ज़रूरत होती है, मोहब्बत की आँच की ज़रूरत होती है, और ये जो गर्मी होती है ये सीमेंट और गारे की तरह रिश्तों को आपस में मजबूती से बाहम पेवस्त रखती है। तो आइए हम मौलाना साहब से जानते हैं कि तमाम चीज़ों के साथ साथ रिश्तों में एहतराम कितना ज़रूरी है। ख़ाह ये रिश्ते छोटे हों, बड़े हों, अमीर हो, गरीब हो, बच्चे हों, बूढ़े हों, औरत हो, मर्द हो, मौलाना साहब इनका एहतराम आपस में एक दूसरे के लिए कितना ज़रूरी है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन, अम्मा बाद। मोहतरम हज़रात, हम अगर रिश्तों को, जिन लोगों से हमारा राब्ता रहता है, उनकी अगर दर्जाबंदी करें, कैटेगरी बनाएं, तो तीन तरह के लोग होते हैं। एक तो वो हैं जो हमसे बड़े हैं, उम्र के लिहाज से बड़े हैं, ओहदे के लिहाज से बड़े हैं, समाजी तौर पर बड़े हैं, किसी भी तौर पर वो हमसे बड़े हैं, हम उनसे छोटे हैं। वहाँ तो एहतराम करना आसान होता है, आदमी मजबूर भी होता है कहीं एहतराम करने पर, और दिल भी आसानी से आमादा हो जाता है। जैसे अपने अफसर के सामने मातहत को एहतराम करना ही चाहिए और करना पड़ता है। माँ बाप हैं, उनके लिए एहतराम करना चाहिए, और एहतराम करना, उसका तक़द्दुस जो है बरकरार रखना, ये समाज का, दीन का, इंसानियत, शराफत का तकाजा है। उसके बाद दूसरा दर्जा वो है जो हमारे बराबर के लोग हैं, हमारे भाई बहन हैं, बीवी शौहर हैं, दोस्त अहबाब हैं, साथ में काम करने वाले लोग हैं। ये तकरीबन बराबर के लोग हुए, थोड़े से बड़े, थोड़े से छोटे, तालीम काबिलियत में थोड़े से बड़े या थोड़े से कम, पैसे धेले में कुछ बढ़े हुए, कुछ घटे हुए, लेकिन तकरीबन बराबर लोग होते हैं। इनके लिए भी एहतराम ज़रूरी है। अगर मियाँ बीवी के दरमियान एहतराम नहीं है तो वो रिश्ता देर तक चलेगा नहीं। अगर चलेगा भी तो ऊपर ऊपर फूल खिले हैं, भीतर भीतर आग बन जाएगा वो। बिल्कुल, वो शेर सुना है ना आपने, भीतर भीतर फूल खिले हैं, ऊपर ऊपर फूल खिले हैं, भीतर भीतर आग, भाग मुसाफिर, भाग मुसाफिर, भाग मुसाफिर, भाग। क्या बात है। अब ये चीज़ बन जाती है। बिल्कुल। तो अगर मिसाल के तौर पर बीवी है, शौहर के साथ रहती है, शौहर बात बात पे टोकता है, बात बात पे डांटता है, बात बात पे गाली गलौज करता है, वो रहेगी तो साथ में उसके साथ उसका निकाह हुआ है, उसके फेरे हुए हैं, उसके साथ समाज ने बांध दिया है उसे, उसके साथ रहने पर तो मजबूर है, लेकिन दिल में नफरत पैदा हो जाएगी, बच्चे भी हो जाएंगे, साथ रहना सहना भी रहेगा, ज़िंदगी गुजर जाएगी, लेकिन अपनायत और मोहब्बत और सच्ची मोहब्बत जो है, जिसको कहते हैं खुलूस और इलाहियत, वो पैदा नहीं होगी। उसके लिए इसमें चूँकि एहतराम नहीं पाया जा रहा है। हर चीज़ के लिए एक एहतराम ज़रूरी है। बच्चे हैं, उनका एहतराम ज़रूरी है, साथ में काम करने वाले लोग हैं, उनके लिए भी एहतराम ज़रूरी है। वो एहतराम न सही जो आपके अफसर का है, वो एहतराम न सही जो आपके हाकिम आला का है, वो एहतराम न सही जो आपके बाप का है, लेकिन भाई का भी एक एहतराम होता है।
وہی سوال ہے مولانا صاحب، قطع کرامی کے لیے معذرت، کہ وہ احترام کس درجے کا ہے؟ جیسے وہاں تو مرتا کیا نہ کرتا والی بات ہے، کرنے ہی کرنا ہے، چاہے وہ دل سے ہو چاہے وہ ظاہری دکھاوا ہو. اپنے سے بلند لوگوں کا، اعلیٰ مناصب والے لوگوں کا احترام ضروری ہے، لیکن اس میں وہی ہوتا ہے کہ مجبوری بھی ہے. لیکن وہ جہاں مجبوری نہیں ہے اور جہاں انسان کے اندر کا جو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہ جانور کبھی کبھی باہر آ جاتا ہے غصے کی حالت میں، کبھی آگ بگولا ہو کر، یا کبھی زبان کا پھوہڑ پن جھلکتا ہے، چاہے وہ کوئی رشتہ ہو، ہم برابری کے رشتوں والی بات کر رہے ہیں، تو اس میں وہ احترام کس درجے کا ہونا چاہیے؟ دیکھیے وہ احترام جو ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک معیار، انسانیت کی شرافت کا ایک معیار بتایا. خیرکم خیرکم لأہلہ وانا خیرکم لأہلی. یہاں تعلی اور اظہار برتری اظہار نہیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم چونکہ نمونہ انسانیت ہیں، نمونہ زندگی ہیں پوری انسانیت کے لیے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بتا رہے ہیں بہترین انسان تم میں وہ ہے جو اپنی بیوی بچوں کے ساتھ بہترین سلوک کرتا ہے، اور میں تم سب میں بہتر ہوں اس معاملے میں. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی دیکھ لیجئے، کہاں سید الانبیاء ہیں، دینی لحاظ سے سید الانبیاء ہیں، اور مقام کے مرتبے کے لحاظ سے حاکم وقت ہیں، اور علمی قابلیت کے لحاظ سے سب سے برتر ہیں. کوئی آدمی اس علم کے پائے کا آس پاس کا بھی نہیں ہے. اس کے باوجود حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں آئے ہیں، اہلیہ بیٹھی ہوئی سبزی کاٹ رہی ہیں تو انہوں نے کہا میں کاٹ دیتا ہوں، تم دوسرا کام کر لو. سبزی بنا رہے ہیں، جوتی کاٹ رہے ہیں، کوئی برتن دھونے کی ضرورت ہے وہ کر رہے ہیں، ہنسی دل لگی کر رہے ہیں. ایک بچوں کے ساتھ، بڑوں کے ساتھ، بیوی کے ساتھ، سب کے ساتھ ایک احترام کا سلوک، اپنائیت کا سلوک، دل میں جگہ بنانے والا سلوک. یہ احترام ضروری ہے. بھائیوں کے ساتھ ضروری ہے. بھائی کے ساتھ وہ احترام نہیں ہوگا جو باپ کے ساتھ ہے، لیکن وہ بھی ایک احترام چاہتا ہے. ساتھ میں کام کرنے والوں کے ساتھ وہ احترام نہیں ہوگا جو افسر اعلیٰ کے ساتھ ہے، لیکن وہ بھی ایک احترام چاہتے ہیں. آپ سے چھوٹا ایک آدمی ہے، تیسری درجے میں ہم آتے ہیں جو ہمارے ماتحت ہیں، ہمارے بچے ہیں، ہمارے اولاد ہیں، ہمارے بیٹے پوتے ہیں، ہمارے ملازم ہیں، ہمارے کام کرنے والی خواتین ہیں، کوئی بڑی بھی ہیں. شریف انسان کیا کہتا ہے؟ خالہ ذرا یہ کام کر دیجئے. کام کرنے والی ہے اس کو وہ خالہ کہہ کے بات کرتا ہے، اس لیے کہ وہ جانتا ہے کہ میری ماں کی عمر کے قریب کی ہے یہ، تو بیا بہن کہہ دیتا ہے اور حکم نہیں چلاتا. ذرا یہ کام کر دیجئے، ذرا وہ دے دیجئے، یعنی جیسے وہ مدد مانگ رہا ہے ان سے. حالانکہ آرڈر دے سکتا ہے وہ، لیکن شریف انسان اپنے ماتحت کو بھی آرڈر کی زبان میں نہیں بات کرتا، ریکویسٹ کی زبان میں بات کرتا ہے، درخواست کی زبان میں بات کرتا ہے، استمداد کی زبان میں بات کرتا ہے. یہ اس سے دوسرے کی برتری یا کمی نہیں، آپ کی برتری ثابت ہوتی ہے، آپ کی شرافت کا امتحان ہوتا ہے. اس لیے احترام ہر ایک کے لیے. مجھے ایک چھوٹی سی بات یاد آ رہی ہے. ہمارا ایک چھوٹا سا بچہ، مہمان کچھ آئے ہوئے تھے، اس بچے نے آ کے کوئی چھوٹی موٹی شرارت کی. میں نے زیادہ نہیں ڈانٹا، ہلکا سا ڈانٹا. وہ خاموش ہو کے اندر گیا اور اپنی امی سے کہہ رہا ہے ابو نے مجھے مہمانوں کے سامنے ڈانٹ دیا. مجھے اس وقت سمجھ میں آیا کہ اچھا عزت نفس اس بچے کو بھی ہے. مجھ سے غلطی ہوئی. بعد میں نے اسے پیار کیا، سمجھایا، اور میں نے ایک بات گرہ باندھ لی کہ چھوٹے بچوں کو بھی آپ یہ نہ سمجھیے کہ ان کے اندر عزت نفس نہیں ہے. معمولی ملازم ہے، رکشے والا ہے، یہاں سے وہاں تک آپ گئے ہیں، 10-15 روپے 20 روپے آپ کو دینے ہیں، لیکن اس سے بھی حقارت کے ساتھ بات کرنے کا آپ کو حق نہیں ہے. بہت سارے ملازم کہہ دیتے ہیں کہ ہم نے عزت نہیں بیچی ہے، ہم ملازم ہیں آپ کے لیکن عزت نہیں بیچی ہے. بعض فقیروں کو ہم نے دیکھا، کسی نے پیسے دیے یوں پھینک دیے، اس نے کہہ دیا گرے ہوئے نہیں اٹھاتا ہوں، دینا ہے تو ہاتھ میں دیجیے. ہم عزت نفس پہ بھی آئیں گے، اور آپ نے جو بچے کی مثال دی وہ بہت اچھی ہے. مولانا صاحب، جہاں ہم یہ دیکھتے ہیں برابری کے رشتوں میں، اور گھر کے دو بہت اہم پلرز، بہت اہم ستون شوہر اور بیوی بھی ہوتے ہیں. ہاں، ہم نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوے کو مردوں کے لیے تو جو ہے وہ آپ سے جان لیا. عورتوں کا اسوہ کیسا ہونا چاہیے؟ جیسے ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ایک دور تھا، بلکہ اپنی والدہ کو بھی، اور بہت سی آج بھی جو خواتین ہیں وہ اپنے شوہروں کے نام نہیں لیتی، وہ ان یہ وہ کہہ کے کام چلا لیتی ہیں. جو مائیں جیسا رویہ رکھتی ہیں بچیاں وہی سیکھتی ہیں. شوہر کا نام لینا آج بھی نہ جانے کیوں معیوب محسوس ہوتا ہے. جبکہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ بدلتے دور کے ساتھ نہ صرف یہ کہ وہ نام سے مخاطب کرتی ہیں، بلکہ کبھی کبھی لہجے میں ایک طرح کا تحکم ہوتا ہے.
یعنی تحکمانہ لہجہ ہوتا ہے. کوئی بات ہے تو اسے نرمی اور عاجزی سے نہ کہہ کے یہ ذرا اور یہ اس طرح کے الفاظ کا پلیز اور یہ برائے مہربانی برائے کرم یہ ساری چیزیں نہ لگا کر جو ڈائریکٹ کوئی بات کہہ دی جاتی ہے تو ایسا محسوس ہوتا ہے جیسے وہ حکم دے رہی ہیں. کیا یہ رویہ، یہ لہجہ، یہ انداز یا جھگڑے میں آواز کا بلند ہو جانا، یہ تمام چیزیں اس کا حفظ مراتب نہ رہے تو یہ رشتہ اتنا کمزور ہو جاتا ہے؟ یہ یوں سمجھیے کہ ایک تو رشتے میں تو خرابی آتی ہے، دراڑ آتی ہے، اپنائے تو خلوص اور ہمدردی محبت باقی نہیں رہتی، جو ایک انتہائی اپنائیت کے لیے ضروری ہے ہر وقت کے ساتھ. کے آپ نے ایک لفظ سنا ہے ہمارے سماج میں، بیوی کو کہتے ہیں رفیقہ حیات، شریک زندگی. شریک زندگی ہے، وہ معاون زندگی نہیں ہے، مددگار زندگی نہیں ہے. مددگار تو ملازم بھی ہوتا ہے. بالکل بالکل. وہ شریک زندگی، حصے دار ہے زندگی میں. دو حصے دار جو ہیں برابر کی طاقت کے ہوتے ہیں. سینئر جونیئر تو قدرت نے ہر چیز میں بنایا ہے. افسر ایک کسی ملک کے اندر 2 صدر جمہوریہ برابر کی طاقت کے نہیں ہو سکتے، 2 وزیر اعظم نہیں ہو سکتے، ورنہ نظام درم برہم ہو جائے گا. یہ تو ضروری ہے. سینئرٹی جونیئرٹی کے باوجود ایک درجے برابری کا، حفظ مراتب کا درجہ ضروری ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی میں نمونے ہمیں زیادہ ملتے ہیں دوسری ازواج مطہرات کے مقابلے میں. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک مرتبہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عائشہ جب تم مجھ سے ناراض ہوتی ہو تو میں پہچان لیتا ہوں. انہوں نے پوچھا اللہ کے رسول کس طرح؟ حضور نے فرمایا کہ جب تم مجھ سے ناراض ہوتی ہو تو اس وقت کہتی ہو لا ورب ابراہیم، نہیں ابراہیم کے خدا کی قسم ایسا نہیں ہے. اور جب تم مجھ سے راضی ہو تو مجھ سے پھر کہتی ہو لا ورب محمد، رب محمد کی قسم یہ بات ایسی نہیں ہے. تو انہوں نے کہا بات تو ٹھیک ہے لیکن لا احجر الا اسمک، میں صرف آپ کا نام چھوڑ دیتی ہوں، آپ سے بے تعلق نہیں ہو جاتی. جب میں آپ کا نام چھوڑ کر ابراہیم کا رب کا نام لیتی ہوں اس وقت بھی آپ کی محبت اور عظمت سے احترام سے بات آری نہیں ہوتی، لیکن نام چھوڑ دیتی ہوں بس. تو یہ ایک نمونہ ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ناراض ہو رہی ہیں اس لیے کہ بیوی ہیں، برابر کا درجہ بھی ہے ایک لحاظ سے. امت ہیں، وہ امتی ہیں، وہ پیغمبر ہیں، وہ شوہر ہیں، وہ بیوی ہیں، وہ حاکم ہیں، وہ متبع ہیں. اس سب کے باوجود چونکہ میاں بیوی ہیں تو ایک درجہ برابری بھی وہاں موجود ہے اور اس میں ناراض ہونے کا بھی حق ہے. یہاں ایک واقعہ یاد آ گیا. رسول اللہ کے 2 پیارے صحابی، آپ کے دونوں یعنی جس کو کہہ سکتے ہیں کہ گہرے دوست بھی حضرت ابوبکر اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما، اور دونوں کی صاحبزادیاں آپ کی بیویاں ہیں. ادھر حضرت حفصہ ہیں، ادھر حضرت عائشہ ہیں. ایک مرتبہ حضرت عائشہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے کچھ فرما رہی تھیں اور ان کا لہجہ ذرا بلند ہو گیا. حضرت ابوبکر صدیق اتفاق سے ادھر آ رہے تھے یا دروازے پہ تھے، وہ اندر آئے اور اس طرح انہوں نے انگلی سے اس طرح کر کے اپنی بیٹی کو، تمہاری آواز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اوپر اونچی ہو رہی ہے، اور یعنی کہ اتنا تہدیدی انداز میں انہوں نے ڈانٹا، ناراض ہوئے. تو ہم یہ دیکھتے ہیں مولانا صاحب کہ آج کے ماں باپ، یا ہم ماں کی بات کر رہے ہیں کیونکہ تربیت بنیادی طور پر ماں کا فرض ہے. باپ کے لاڈ سے بھی بچیاں بگڑتی ہیں لیکن تربیت ماں کے ہاتھ میں ہوتی ہے. تو یہ جو بچیوں کو اونچ نیچ زمانے کی سکھانا ہے، رشتوں کا احترام سکھانا ہے، تقدس سکھانا ہے، یہ کیسے سکھایا جائے آج کے دور، آج کے حالات اور یہ انٹرنیٹ کے زمانے کے کرشموں کے ساتھ؟ دیکھیے زمانہ کہیں بھی چلا جائے جی، اور کتنے ہم ترقی کے بلند بانگ دعوے کریں، لیکن انسانی قدریں جو ہیں وہ ہمیشہ برقرار رہیں گی. قرآن مجید میں ایک بات کہی گئی ہے، یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی، اے ایمان والو تمہاری آواز نبی کی آواز سے ہرگز بلند نہیں ہو جانی چاہیے. اور صرف اتنا نہیں کہ حکم دے کے چھوڑ دیا، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ایسا نہ ہو کہ تمہاری آواز بلند کرنے کے نتیجے میں تمہاری زندگی کے سارے اعمال برباد ہو جائیں، اکارت ہو جائیں. یہ بات اور کسی کے لیے نہیں ہے، لیکن بہرحال اس سے ایک ادب معلوم ہوا کہ جو ہمارا بڑا ہے اس کے مقابلے میں ہماری آواز بلند نہیں ہونی چاہیے. ماں باپ کے لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اف بھی نہ کہو، جھڑکو مت، کاندھے جھکا کے رکھو. بات پرانے لوگ یہ کہا کرتے تھے، بچے جب بات کریں ماں باپ سے تو ابو امی وغیرہ ساتھ میں لگاتے رہیں، اس سے احترام برقرار رہتا ہے. ہم نے بعض خاندانوں میں یہ دیکھا ہے کہ بچے نے جو بولنا شروع کیا تو اس کے خاندان میں اس کی ماں کے جو دیور تھے، دیورانیاں تھیں، دوسرے چھوٹے تھے، وہ کوئی بھابھی کہہ رہا ہے، کوئی چچی کہہ رہا ہے، کوئی کچھ کہہ رہا ہے، تو بچے جو ہے بھابھی کہنا شروع کر دیتے ہیں. ہمارے والد فرمایا کرتے تھے کہ ان کو سمجھاؤ کہ بھابھی نہ کہیں، ان کو ماں ہی کہو.
ماں میں جو تقدس ہے، جو عظمت و احترام ہے، وہ بھابھی میں نہیں ہے. اس لیے ان کے لیے یہی کہو. اور ہم نے دیکھا بعض لوگوں کو جب بچوں کو بتایا گیا، تھوڑے سمجھدار ہو جاتے ہیں بچے، تو وہ کہتے ہیں سب تو بھابھی کہتے ہیں، میں امی کیوں کہوں؟ تو ان کو بتانا پڑتا ہے کہ تمہارے لیے امی ہیں، ان کے لیے بھابھی ہیں. لفظوں کا بہت اہم رول ہے مولانا صاحب. بالکل. آپ یہ دیکھیے کہ ایک شخص آپ کا ملازم ہے، ماتحت ہے، آپ کے گھر میں کام کرنے والی ملازمہ ہے. اگر جیسے آپ نے کہا عمر میں بڑی ہیں، اگر آپ نے آپ کہہ دیا، اگر اسے تم کہہ دیا، اس کا کتنا اچھا تاثر ہے. لیکن خدا نخواستہ کوئی کسی کو تو کہہ کے مخاطب کرتا ہے تو اس کے دل پہ کیا گزرتی ہے. ایک رکشے والا ہے، اسے اگر خدا نخواستہ تحقیری کوئی جملہ ادا کر دیا جائے، اسے تو کہہ دیا جائے، اگر کوئی بزرگ ہیں انہیں تم کہہ دیا جائے. آج کل کے تو بچے ماں باپ کو تم کہتے ہیں. جی. تو کیوں نہیں ٹوکتے ماں باپ؟ اس وقت ٹوکنا ضروری ہے، حالانکہ وہی تو ادب کا ہدف ہے. وہی ناصح بھی ہے. اس کو بتانا چاہیے بیٹا اس طرح نہیں بولتے، ہم تمہارے ابو ہیں نا. ان کے لیے ابو کو ایسا نہیں کہتے، ابو کو آپ کہتے ہیں. اس لیے کہ آپ اپنا احترام زبردستی نہیں کرا رہے، حق ہے آپ کا. اور اپنا حق وصول کرنے سے بڑھ کر یہ ہے کہ آپ اس کے ساتھ ادب کی تربیت کر رہے ہیں. یہ آپ نہیں بتائیں گے تو کون بتائے گا؟ کسی کو کیا پتا کہ آپ سے اس نے کیا کہہ دیا. ایک رکشے والا ہے، بوڑھا آدمی ہے، ایک جوان آدمی رکشے میں بیٹھ رہا ہے. اس کو یہ ملحوظ رکھنا ضروری ہے کہ یہ بوڑھا آدمی ہے، میرے باپ کی عمر کا ہے، میرے چچا کی عمر کا ہے، چاہے یہ مزدور ہے، محنت کش ہے، لیکن اس کی عمر کا احترام ضروری ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں ملاقات کے لیے کئی لوگ آئے تھے. ایک نوجوان بات کرنے لگا، یعنی نمائندگی کرنے لگا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کبر الکبر، بڑے کو بڑائی کا مقام دو، کسی اور کو بات کرنے دو. تم سب کے دادا ابا بن رہے ہو. مطلب کیا؟ جو عمر کا احترام ہے وہ عمر کے ساتھ مطابق ضروری ہے. اور عمر کی یہ کچھ حقیقت ہے، اللہ تعالیٰ کا ایک نظام ہے کہ عمر کے ساتھ جو تجربے آتے ہیں وہ کم عمری میں نہیں آتے. بالکل نا صاحب، عزت نفس پہ بات ہوئی تھی. اور یہاں یہ دیکھیں نا، اگر رکشے والے کو آپ نے 20 روپے دیے اور صرف یہ کہہ دیا کہ آپ کا بہت بہت شکریہ، جی، وہ 20 روپے کچھ بھی حقیقت نہیں رکھتے. 20,000 کی عزت جو آپ نے دی، جو احترام آپ نے دیا، وہ اس کو تمام دن، بلکہ ایسا لگتا ہے اس نے عمر بھر کی کمائی ہو گئی. میں نے ایک مرتبہ رکشے والے کو پیسے دے کے میں نے کہا خوش رہو. تو وہ کہنے لگا مولانا صاحب آپ نے تو 20 روپے سے زیادہ کی تو دعا دے دی. میں نے کہا بیٹے دعا بھی لو، پیسے بھی لو. بالکل. تو اس کو خوشی ہوئی جبھی تو اس نے اظہار کیا. تو ہم اگر کسی کو دعا دے رہے ہیں تو ہم اپنے پاس سے تو کچھ نہیں دے رہے. اللہ تعالیٰ دے گا. جو کچھ خوش رہے یا ناخوش رہے وہ تو اللہ مالک ہے. عزت نفس پہ بات ادھوری رہ گئی، موقع ملا تو ضرور جانیں گے. رفیق صاحب سے بات کرتے ہیں. جی رفیق بھائی، استقبال ہے آپ کا. رفیق بھائی سن پا رہے ہیں ہمیں؟ وعلیکم السلام. ہمارے بھائی کے بارے میں پوچھنا تھا. جی جی جی. ہمارے بھائی کے بارے میں بولنا تھا، عزت کے بارے میں. کام پہ دل نہیں لگتا ہے وہ لوگ کو. ٹھیک ہے، عمر کیا ہے؟ عمر 22 سال ہے. ٹھیک. اندور سے شگفتہ صاحبہ، فرمائیے بہن آپ کا سوال کیا ہے؟ جی السلام علیکم مولانا صاحب کو بھی السلام علیکم. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. جی بہن. میرا سوال یہ ہے کہ حدیث شریف میں جو 2 سالوں کی جگہ جمع کرنے سے منع کیا گیا ہے، 2 سالن دسترخوان پر جو جمع کر کے کو منع کیا گیا ہے، اس کا کیا مطلب ہے؟ کیونکہ ہمارے دسترخوان پر تو کئی چیزیں روز ہوتی ہیں. بالکل. جی مولانا صاحب اچھا سوال ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک مرتبہ ان کے بیٹے نے دعوت کی. جی. اور غالباً وہ حضرت عبداللہ ابن عمر ہیں. وہ جب دسترخوان پہ کھانا رکھا گیا اور وہ آ کے بیٹھے تو 2 طرح کے گوشت کا سالن تھا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا ادامان ایمان، ایک ساتھ 2 سالن. ان کے بیٹے نے کہا کہ ابا جان، بلکہ اس میں روایت میں جو لفظ آتے ہیں ابا جان نہیں کہا، انہوں نے امیر المومنین کہا. امیر المومنین جلدی نہ کیجیے ناراض ہونے میں. میں گوشت لینے کے لیے بازار گیا تو 2 درہم کے حساب سے گوشت مل رہا تھا، وہ زیادہ عمدہ تھا. میں نے 1 درہم کا تھوڑا 2 طرح کا گوشت لے لیا جو سستا تھا. تو گویا ایک ہی لاگت میں 2 سالن بن گئے ہیں. جی. انہوں نے کہا کہ نہیں، جب 1 سالن سے کام ہو سکتا ہے تو 2 سالن کیوں؟ یا تو 1 سالن اٹھا لو ورنہ میں دسترخوان سے اٹھتا ہوں. بات اصل میں سمجھنے کی بہت گہرائی سے بیٹے یہ ہے کہ ایک ہے تقوی کی، پرہیزگاری کی زندگی، کفایت شعاری کی زندگی، ایک ہے حرام حلال کا معاملہ.
اگر ایک دسترخوان پر 2 سالن رکھے ہوئے ہیں تو حرام نہیں ہے. میں پھر کہہ رہا ہوں، ایک دسترخوان پر 2 سالن رکھے ہوئے ہیں تو اس کا کھانا حرام نہیں ہے. لیکن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں حضرت عمر نے یہ فرمایا تھا کہ میں اگر یہ طریقہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا تھا، اگر میں ان کے طریقے سے ہٹ گیا تو ان کے ساتھ نہیں پہنچ سکوں گا. اگر ہمیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام کے ساتھ چاہیے تو کفایت شعری کے ساتھ چلیے اور 2 سالن کے بجائے 1 سالن کے پیسے کسی غریب کو دے دیجئے. آپ 1 سالن سے گزارا کیجئے. 1 سالن سے بھی گزارا ہو سکتا ہے اور زیادہ اچھا گزارا ہوگا. پیٹ کو 2 طرح کی قوت ہاضمہ نہیں استعمال کرنی ہوگی. ایک طرف قورمہ ہے، ایک طرف دال ہے. دال کو ہضم کرنے کے لیے قوت ہاضمہ کو کم محنت کرنی پڑتی ہے، قورمہ ہضم کرنے کے لیے زیادہ محنت کرنی پڑتی ہے. تو وہ کس طرح کی طاقت فراہم کرے آپ کے لیے؟ بالکل زیادہ اچھا یہ ہے کہ 1 سالن رہے کوئی، اس میں زیادہ کفایت ہے اور زیادہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام کی پیروی ہے. 2 سالن ہوں تو اچھا یہ ہے کہ ان میں سے 1 کو رہنے دیجئے. ہاں کبھی رات کا کچھ تھوڑا سا بچا ہوا تھا تو دن میں تھوڑا بنائیے. اور ہم نے بعض بزرگوں کو دیکھا اپنی نوجوانی میں، بعض بڑے بزرگوں کو دیکھا کہ سب سالن ایک ساتھ ملا دیا کرتے تھے. ہم نے پوچھا یہ ایسا کیوں ہے؟ انہوں نے کہا 1 سالن ہو گیا نا. یہ اس کے ذائقے کا کیا بنا یہ ضرور جانیں گے مولانا صاحب. 2 کالرز ہیں. زینت سے بات کر رہے ہیں، پھر اسماعیل بھائی آپ سے بھی بات کریں گے. جی بتائیے زینت صاحبہ کیا سوال ہے؟ السلام علیکم آپ کو بھی اور مولانا صاحب کو بھی. وعلیکم السلام. جی میرا ایک سوال ہے آپ نے نا، ہمارے بہت کافی ٹائم سے آپ سے فون کر رہی ہے لیکن اللہ کا شکر ہے آج لگ گیا فون. جی الحمدللہ. ہمارے رکشہ ہے، رکشہ نکالے ہوئے ہمارے شوہر نے 5-6 سال سے میں اٹکی ہوئی ہوں. قرضے پہ نکالے، مطلب ہفتے میں بھرے گئے اور کچھ پریشانی ایسی آ رہی ہے کہ وہ روڈ پہ ہی نہیں آ رہی ہے. ابھی تو مطلب سمجھو اپن اس کی رکشہ چلا رہے، وہ چیز کی رکشہ چلا رہے اور رکشہ وہیں پڑی ہوئی. بڑی پریشانی آ رہی ہے اور پیسہ رکشہ بھی چلا رہے اور بھاڑے کی رکشہ کی فیس دینا پڑتی ہے، پیسے جمع نہیں ہو رہا. اس کے لیے وہ مولانا صاحب سے کچھ وظیفہ چاہتی ہوں میں. اور گھر میں ہے نا 6-12 تک نہیں پیسہ آتا ہے لیکن کدھر کدھر بڑھ جاتا ہے پتہ ہی نہیں چلتا. ٹھیک ہے بہن، تھوڑا سا انتظار. اسماعیل بھائی آپ بتائیے آپ کا سوال کیا ہے؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی بھائی ہمارے اہلیہ تو نہیں ہے اس دنیا میں، لیکن ان کو ایک ہی ڈال پیڑ ہے، اسی پر دیکھا کہ اہلیہ ہماری بیٹھی ہوئی ہے نیچے میں اور ہم ان سے پوچھا کہ یہ پھول توڑ کے دے دیجیے تو پھول توڑ کے دیا ہے. اور ایک ہمارا ہی سوال ہے کہ ہمارے بیٹا کے 2 بیٹا ہے، اس کا نام ہے آفتاب، ایک کا نام ہے القاب اور میرا نام محمد اسماعیل ہے. آپ کے دوسرے بیٹے کا نام کیا ہے؟ یہ کیا؟ عقاب سننے عقاب. ذرا ایک بار دہرائیے. القاب. جی جی القاب. القاب تو کوئی معنی نہ ہوا. لقب دینا، القاب کے معنی ہو کسی کو لقب دینا. جی تو یہ کوئی خاص نام نہیں ہو سکتا. کچھ اور نام بہتر تلاش کر کے رکھنا چاہیے تھا. آفتاب کا مطلب؟ آفتاب تو سورج کو کہتے ہیں. ہاں. اب ان کے خواب کی تعبیر کیا ہے مولانا صاحب؟ یہ اپنی اہلیہ کو پھول دے رہے ہیں اور وہ پیڑ کے نیچے بیٹھی ہیں. جی تو انتقال ہو چکا ہے ان کا. ان کو چاہیے کچھ ایصال ثواب کریں، کچھ قرآن مجید کی صورتیں آیتیں پڑھ کر کچھ صدقہ کر کے، چاہے تھوڑا سا ہی صدقہ ہو، کسی غریب کی مدد کریں اور دل میں یہ نیت کر لیں کہ اس کا جو ثواب اللہ تعالیٰ نے مجھے دیا ہے اپنے کرم سے وہ میری اہلیہ کو پہنچ جائے تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ پھول دینے کی طرح ہوگا. بالکل. آج بھی جو رفاقت کی گہرائی ہے وہ جذبوں سے جھلک رہی ہے مولانا صاحب. بیوی کو دنیا سے جانے کے بعد اس طرح سے یاد رکھنا یہ کس بات کا اشارہ ہے؟ اور یہ ان کی رفاقت کی جو مضبوطی ہے اس کے کون سا پائیدان ہے؟ جتنا وقت گزرتا ہے، ہم اپنی نوعمری میں یہ سمجھا کرتے تھے کہ میاں بیوی کا جذباتی تعلق جو ہے شروع میں زیادہ ہوتا ہوگا، جب بڑھاپا آ جائے گا تو ایک دوسرے سے بے تعلق ہو جاتے ہوں گے. لیکن تجربے نے بتایا کہ جتنی عمر بڑھتی ہے یہ تعلق اتنا مضبوط ہوتا چلا جاتا ہے. اور ایک ہمارے یہاں کہاوت ہے کہ بچے کی ماں نہ مرے اور بوڑھے کی جورو نہ مرے. یعنی بچے کی ماں مرنے سے جتنا بڑا بے سہارا محسوس کرتا ہے بچہ، اسی طریقے سے بوڑھے آدمی کی جب بیوی مر جاتی ہے تو وہ اپنے آپ کو بے سہارا محسوس کرتا ہے. ہم نے ایسے بہت سارے بوڑھے دیکھے ہیں کہ اپنی بیوی کے مرنے کے بعد وہ اپنے آپ کو یتیم محسوس کرتے ہیں. یہ اسی محبت کا ثبوت ہوتا ہے. وہ اس کے ہر دکھ درد کو پورا کرتی ہے، اس کے ہر ضرورت کو پورا کرتی ہے. اور ہمارا تجربہ یہ ہے
کہ گھر کے اوپر شادی ہو کر آنے کے بعد سے عورت کے ایک ہی چیز پر عورت کا قبضہ ہوتا ہے۔ مرد جو ہے باہر کا مرد ہے، وہ آیا رات کو سونا اور کھانا اس کا ہوتا ہے، باقی زیادہ وقت باہر گزرتا ہے۔ گھر کے اوپر پورا تسلط، پورا قبضہ عورت کا ہوتا ہے۔ اس لیے جب عورت چلی جاتی ہے تو مرد سمجھتا ہے اصل تو گھر والی چلی گئی۔ لیکن یہ بھی ہے مولانا صاحب، یہاں جو میری سوچ جا رہی ہے جس طرف، انہوں نے ضرور اپنی بیوی کو وہ احترام، وہ درجہ، وہ خلوص، وہ عزت ضرور دی تھی جس کی بنا پر رفاقت ان کی جو ہے وہ آج اس روپ میں سامنے آ رہی ہے۔ احترام تو ایسی چیز ہے کہ آپ احترام دوسرے کو دیں گے تو وہ اس سے زیادہ احترام آپ کو دے گا۔ آپ نے اگر نہیں دیا تو دوسرا کیا دے گا؟ بالکل جو موقع تو ملا۔ یوں سمجھیے کہ آپ ایک کھیت کے اندر احترام کا بیج بوتے ہیں، وہ پھل بن کر، درخت بن کر سامنے آتا ہے۔ آپ نے نہیں دیا تو کیا بویا جائے گا؟ رضوان صاحب سے بات کر لیں۔ رضوان بھائی فرمائیے، کیا سوال ہے؟ ہاں، السلام علیکم۔ وعلیکم وعلیکم السلام۔ السلام۔ اور پوری ٹیم کو سلام۔ وعلیکم السلام۔ وعلیکم السلام جی۔ اور یہ آپ کا بولنا اور یہ بہت اچھا لگتا ہے جب ہمیں، شکریہ۔ بہت قابلیت ہے آپ میں۔ اچھا میرے دو سوال ہیں اور دونوں لے لینا۔ جی جی ایک تو مطلب میرے لڑکے نے گھوڑے راستوں میں دیکھے ہیں فارم میں، اور ان کی ٹانگ کٹی ہوئی دیکھے ہیں۔ اچھا، گھوڑوں کی ٹانگ کٹی ہوئی، ٹانگ کٹی ہوئی۔ ہاں، جی۔ اور بھاگ رہے ہیں تو لگام کھینچنے آئے ہیں۔ ٹھیک ہے۔ اور ایک مطلب بھینس فارم میں دیکھنا کیسا ہوتا ہے، دور دوریوں میں بھینس کا وہ بھاگ رہی ہے ادھر۔ ٹھیک ٹھیک ہے رضوان بھائی۔ فرحاد بھائی آپ بتائیے، آپ کا سوال کیا ہے؟ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ میرا سوال یہ ہے کہ ایک مفتی صاحب کا انتقال ہوا تو ان کے صاحبزادے نے ان کو گھر میں دفن کر کے ان کا عرف شروع کر دیا، کیا یہ شریعت کے ساتھ جائز ہے؟ ہاں ٹھیک ہے۔ فرحاد بھائی کا سوال مولانا صاحب آپ کے حضور لے کر آ رہے ہیں۔ تجہیز و تکفین کے بعد انہوں نے گھر میں ہی ان کی تدفین گھر میں کر دی اپنے والد کی۔ دیکھیے، یوں تو اپنی ملکیت میں کوئی آدمی اگر دفن کر رہا ہے تو کوئی اعتراض کی بات نہیں ہے، لیکن اچھا یہی ہوتا ہے کہ عام قبرستان کے اندر ہی تدفین کی جائے۔ صحابہ اکرام کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے جب مدینہ منورہ تشریف لانے کے بعد سب سے پہلے جو انتقال ہوا حضرت عثمان بن مظعون رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ہوا تھا، ان کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے قبرستان میں لے جا کر ہی دفن کیا۔ یہ بات تو حق پہنچتا ہے کہ آدمی اس کے تشخص کے لیے، اس کی شناخت کے لیے کوئی پتھر وغیرہ کچھ لگائے، جیسا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عثمان بن مظعون کی قبر کے سامنے سرانے ایک پتھر لگایا تھا، اور ایک نوجوان سے کہا تھا اٹھا کے لاؤ، وہ نہیں اٹھا سکا، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خود اٹھا کے لائے اور وہ گاڑ دیا کہ یہ پہچان رہے گی۔ تو اتنے تک تو ٹھیک ہے، باقی اچھا یہی ہے کہ عام قبرستان میں ہی دفن کیا جائے۔ جی بہت شکریہ مولانا صاحب۔ پہلا سوال جو رفیق صاحب کا تھا کہ ان کا 24 سال کا بیٹا ہے، اس کا کام میں دل نہیں لگتا۔ دیکھیے، کام میں دل نہ لگنے کی کئی وجوہات ہوتی ہیں، ان کو پیار سے سمجھائیے۔ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ کام نہیں بن رہا ہے، مثال کے طور پر دکان پہ جا کے ایک آدمی بیٹھتا ہے دکاندار، اور صبح سے لے کے دوپہر ہو گئی، دن ڈھل گیا، کوئی گاہک نہیں آئے تو اس کا دل اکھڑنے لگتا ہے اور طبیعت وچاٹ ہو جاتی ہے۔ ایسے میں آدمی کو سمجھنا چاہیے کہ میں اگر اٹھ کے چلا جاؤں گا تو پھر گاہک آ بھی گیا تو کس کام کا۔ اس لیے اپنے دل کو آمادہ کیجئے اور بچے کو سمجھائیے، اور لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم اس کو بھی پڑھوائیے، آپ بھی پڑھیے۔ کبھی کبھی کچھ شیطانی اثرات ہوتے ہیں جو طبیعت کو کام میں نہیں لگنے دیتے، یہ کیجئے۔ نماز حاجت پڑھیے، نماز توبہ پڑھیے۔ قرض لے کر رکشہ لیا تھا، اب برکت بھی نہیں ہے اور وہ قرض ادا نہیں ہو رہا مولانا صاحب۔ اگر قرض سود لے کے کیا تھا، سودی قرض لے کر لیا تھا، تو وہ تو اپنے آفتوں کو خود ہی ہم نے دعوت دی ہے، اس سے تو اپنے آپ کو بچائیے، چاہے چھوٹی موٹی مزدوری کرنی پڑ جائے۔ آدمی مٹی ڈھولے، کوئی اور ایسا رکشہ چلا لے، مزدوری کر لے، لیکن سود پہ پیسہ لے کے کاروبار کرنا اپنے آپ کو تباہی میں ڈالنا ہے۔ اگر ایسا کیا ہے تو اس سے تو فوراً پرہیز کر لیجئے۔ پھر اس کے بعد کسی کام میں شرمانا نہیں چاہیے۔ پہلی بات یہ ہے، کاروباری زندگی میں چھوٹا کام کرنے میں آدمی بعض دفعہ شرماتا ہے، بڑے کام کا سرمایہ نہیں ہے، نتیجہ ہے کہ خالی بیٹھے رہیں گے۔ جو حالات ہیں وہ کیجئے، جب آپ کو اللہ تعالیٰ پیسہ دے دے گا عزت اپنے آپ ہی مل جائے گی۔ لوگ جو پیسے کی وجہ سے عزت کرنے والے ہیں وہ کرنے لگیں گے۔ کوئی وظیفہ مولانا صاحب ضرور جانیں گے، لیکن دو کالر سے پہلے ہما آپ سے بات کر رہے ہیں۔ جی بتائیے بہن، سوال کیا ہے؟ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔
मैम सबसे पहले तो आपका शो माशाल्लाह बहुत अच्छा है, काफी लोगों को काफी सारी चीजें जानने को मिल रही हैं, तो अल्हम्दुलिल्लाह, इसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। शुक्र है अल्लाह का। जी आप सबका भी शुक्रिया प्रोग्राम देखने के लिए। सवाल बताइए। जी मैम मेरा सवाल ये है, जैसे शादियाँ होती हैं तो एक जगह में मुझे थोड़ा सा कंफ्यूजन है, तो मैं वो दूर करने के लिए ये सवाल करना चाहती हूँ। एक जगह लिखा है कि एक बार हुजूर के टाइम में शख्स उनके पास आए, वो बोलने लगे कि हुजूर मैंने शादी कर ली, तो आपने बोला कि अरे कोई कुआरी से शादी क्यों नहीं करी, वो उसके साथ फिर उनका कहने का मतलब कि जैसे आपको आपने कुआरी लड़की से शादी क्यों नहीं करी, ऐसा उनका मतलब होगा। उस टाइम पर उन्होंने किसी बेवा से शादी करी थी या फिर अपने से ज्यादा उम्र वाली लड़की की शादी करी थी। तो एक जगह हुजूर ये कह रहे, मतलब ये कहा है हुजूर ने। फिर मेरा एक चीज मतलब है, जब सारी चीजें लिखी हुई है तो हमारी कोशिश मतलब यानी हमें नहीं करनी चाहिए। बात आखिर तक पहुंची मौलाना साहब? तकरीबन। हाँ हुमा, दूसरा सवाल अगर आप फोन लाइन पर हैं तो। दूसरा सवाल नहीं, मुझे तो यही पूछा। ठीक है, बहुत शुक्रिया। जिलानी बेगम फरमाइए, आपका सवाल क्या है? अस्सलाम वालेकुम मौलाना साहब। वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम वर्षा गुप्ता जी। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि बहुत खुशी होती है आप लोग से बात करके मेरे को। अल्लाह आपको हमेशा ऐसी मेरी मसरतों से। बच्ची के लिए खास के बारे में पूछना है और एक सलात तस्बीह की नमाज के बारे में पूछना है मौलाना साहब से। मेरी बच्ची को 2 रोज से मैं ख्वाब में देख रही हूँ, यही दिनों में 2 दिन से, कि बच्ची की शादीशुदा है, बच्ची तबीयत खराब है, सर के दर्द से बहुत बीमार रहते और वो बच्ची की शादी हो रही ख्वाब में और उसको मैं फूल पिला रही हूँ। तबीयत बहुत खराब है इसकी बच्ची की और मैं फूल पिला रही हूँ और कोई और दूसरे लोग भी फूल पिला रहे, आके वो कौन है याद नहीं आ रहे, समझ नहीं आ रहे। और मैं सलात तस्बीह पढ़ती हूँ मैं, और ये अपने तहज्जुद पढ़ती हूँ, फजर पढ़ती हूँ, हर नमाज पढ़ती हूँ, हर दरूद शरीफ पढ़ती हूँ, और मेरी बच्ची के बारे में ऐसा ख्वाब देख रही हूँ। और तहज्जुद सलात तस्बीह की नमाज इशा के बाद पढ़ सकती हूँ क्या मैं, और कितने रकात पढ़ना मौलाना से, ये मेरे को हासिल करना है। ठीक, पहले आपका ख्वाब ले रहे हैं जी मौलाना साहब। देखिए ख्वाब का मतलब मैं असल मतलब क्या हो सकता है वो तो नहीं बताऊंगा, मुनासिब नहीं है। अच्छा यह है कि आप नमाज पनाह पढ़कर 4 रकात 2-2 करके 4 रकात नमाज पनाह पढ़िए और इस ख्वाब के बुरे असरात से अल्लाह से पनाह मांग दीजिए, अल्लाह ताला बेहतर करेगा। और सलात तस्बीह जो आप जिस तरह से पढ़ती हैं ठीक है, असल 4 रकात हैं और वो किसी वक्त भी पढ़ी जा सकती हैं। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को जब ये तालीम फरमाई थी, उस वक्त आपने जुमे का दिन दोपहर का वक्त बताया था, लेकिन फिर ये फरमाया था किसी वक्त भी पढ़ सकते हो। इसलिए इशा के बाद, मगरिब के बाद, ज़ोहर बाद, असर मगरिब के बीच में तो ना पढ़िए, और सुबह सादिक फजर की अजान से लेकर सूरज निकलने के 20 मिनट बाद तक ना पढ़िए, बाकी किसी वक्त भी पढ़ सकते हैं। 4 रकात हैं, आप पढ़ती हैं, आपको तरीक़ा मालूम होगा। लेकिन जो बहनें जो भाई ज़रा कमज़ोर हैं, भारी जिस्म के हैं, बैक वक्त 4 रकात लंबी नहीं पढ़ सकते, उनके लिए इस बात की भी इजाज़त है कि 2-2 रकात करके पढ़ लें। सुबह को 2 रकात पढ़ ली 9-10 बजे, फिर ज़ोहर बाद या मगरिब बाद पढ़ ली, ऐसे ही पढ़ सकते हैं। जी मौलाना साहब, एक बहन ने सवाल किया था कि उन्होंने देखा उनके शौहर की दूसरी शादी हो रही है, इसकी ताबीर क्या हो सकती है? इसकी ताबीर यह है कि वो उनके शौहर किसी काम की तलाश में है, कोई जो कुछ वो कर रहे हैं उसके अलावा किसी और काम की तलाश में है, उम्मीद है कि उसमें कामयाबी मिल जाएगी। ये सवाल शायद कल आया था और उन्होंने कहा था कि इंशाल्लाह मौलाना अब्दुल्ला तारिक साहब तशरीफ लाएंगे तो इस पे रहनुमाई लेंगे। अब वो घोड़े की टांगें कटी हुई हैं, ये ख्वाब में देखना कैसा है? ये ख्वाब बड़ा अजीब है। इसमें यह है कि ये तरक्की भी कर रहे हैं लेकिन उसमें रुकावटें भी हैं। इनको चाहिए कि नमाज पनाह पढ़कर अल्लाह ताला से दुआ करें कि परवरदिगार हमारी तरक्की की जो सहूलतें तूने अता फरमाई हैं वो भी बरकरार रख और रुकावटों को दूर फरमा दे, कुछ सदका ज़रूर कर दें। जी भैंस का दूध दोह रहे हैं लेकिन भैंस भाग रही है। वो भागना तो उसका अच्छा नहीं है, दूध दोहना अच्छी बात है। दूध किसी भी तरह से जब हासिल किया जाता है तो वो बेहतर होता है। इसके लिए कुछ थोड़ा सा सदका कर दें और नमाज पनाह पढ़ें, इंशाअल्लाह ताला भैंस भागेगी नहीं। लेकिन एक अजीब बात यह है कि भैंस की ताबीर अच्छी भी नहीं होती है, हालांकि वो दूध का जानवर है। आप दूध दो रहे हैं इस लिहाज से अच्छा है। जी शेख रेहाना औरंगाबाद से और हिना झारखंड से। हिना थोड़ा सा इंतजार। रेहाना साहबा सवाल बताइए। अस्सलाम वालेकुम बाजी। वालेकुम अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आपका बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत अच्छा प्रोग्राम है। हमको बहुत मालूमात होती है। मेरे 3 सवाल है आपके बारे में। बताइए। ख्वाब है मेरे, तीनों ले लीजिए। हाँ मैंने ख्वाब देखी थी कि जैसे मैं वजू कर रही और वजू के पानी में एक औरत आके हाथ धो रही, तो मैं अपनी नहीं नापा के हो जाएगा, पानी नापा हो जाएगा और मेरी नींद 2-4 हो गई। फिर दूसरे दिन और ख्वाब देखी मैंने
कि मैं जैसा से बैठी बस में और जा रही हूँ तो मैं ये पढ़ रही अस्तगफार और आयतल कुर्सी पढ़ रही, मैं एक ही पीछे, और मैं दर्द ही लग रहा मेरे को, तो मैं अस्तगफार आयतल कुर्सी पढ़ रही और मैं जा रही थी एक नहर के पास, तो बस वहाँ पे रुक गई। फिर तीसरे दिन और मेरे को खास गिरा है, कैसा पानी थोड़ा सा कैसा थोड़ा थोड़ा टपक रहा, और मैं वहाँ से हट के बात हो गई, थोड़ी दूर गई तो ऐसे इतना मोटी धार बड़ा पैप ऐसा इतना बारह सा ऊपर से आसमान तरफ से ऊंची टाकी पे से, तो मैं पानी देख रही तो मैं बोली क्या अच्छा पानी है, क्या अच्छा पानी दिख रहा है, ऐसा कर करके मैं खुश हो रही हूँ पानी देख के। चलिए, और मेरे को इशा की नमाज के बारे में बता देना कि कब तक चलती करके इशा की नमाज। चलिए ठीक है, थोड़ा सा इंतजार। हिना का सवाल ले रहे हैं, तीनों ख्वाब आपके महफूज हैं। जी बताइए बहन, सवाल क्या है? हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मेरा सवाल ख्वाब है कि मतलब हम लोग हमेशा अम्मी या फिर हम या मेरे भाईजान जिनसे बात नहीं होती है, मतलब दुश्मन समझ जाइए, उसको देखना कैसा है। मतलब हम लोग देखते हैं कभी भी हमारे साथ बैठे हैं या फिर सफर कर रहे हैं या फिर अचानक मिल गए, हम लोग अक्सर देखते हैं उनको, अम्मी हम भाईजान, मतलब तो ये कैसा है? ये किसको आप देखती हैं? जिनसे मतलब दुश्मन समझ जाइए कि जिनसे बात नहीं होती है, मुखालफत में है। जी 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 ठीक जी। देखिए, जिनसे ताल्लुकात अच्छे नहीं हैं उनको देखना अच्छा तो नहीं है, लेकिन आप अपनी तरफ से कोशिश ये कीजिए, आप भी और आपके दूसरे घर वाले भी, कि उनसे ताल्लुकात अपनी तरफ से ठीक कर लें। अगर वो ताल्लुकात ठीक न रखें तब भी आप अपनी तरफ से यकतरफा तौर पर ताल्लुकात संवार लीजिए। जी मौलाना साहब, इनके 3 सवाल हैं। एक तो वजू कर रही हैं, उस पानी में कोई खातून आकर हाथ धो लेती हैं, दूसरे ये कहीं जा रही हैं बस में और इस्तगफार वगैरह पढ़ रही है, तीसरा इन्होंने साफ पानी देखकर खुश हो रही हैं। देखिए, पहला जो आपने ख्वाब देखा है वो अच्छा है, लेकिन उसमें आप ध्यान रखिए कि कोई बच्चा कोई बड़ा आके उस पानी में कुछ डाल ना दे, कुछ हाथ न डाले, इसकी एहतियात रखा कीजिए। कभी कभी ऐसा होता है कि घर की खातून जो है वुज़ू कर रही है, लोटे के पानी से किसी बच्चे ने हाथ डाल दिया, उसने सोचा बच्चा है कोई बात नहीं, उसका हाथ अगर गंदा है तो पानी ठीक नहीं रहा। इसलिए एक तो आपको एहतियात का मशवरा दिया जा रहा है कि जिस पानी से आप वुज़ू करती हैं उसका आखिर तक पाक साफ रहना ज़रूरी है। आखिर में भी यही है कि थोड़ा पानी है तो उससे वुज़ू नहीं होगा, फिर बाद में ज़्यादा पानी आ गया तो आपके लिए वो ठीक हो गया। और आपको बीच वाला जो ख्वाब है आपका, उसमें यह है कि आप चलते फिरते सफ़र करें या कहीं जाएँ आएँ तो उसमें आयतुल कुर्सी और अल्लाह का कुछ न कुछ नाम पढ़ती रहा करें। जी मौलाना साहब, इशराक का वक्त कब तक रहता है? इशराक का नहीं, मेरे ख्याल में ईशा का कहा है उन्होंने। चलिए यही सही। हाँ, ईशा का वक्त जो है यूँ तो रहता है फजर की अजान होने तक, सुबह सादिक तक जब भी ईशा पढ़ लेंगे वक्त के अंदर होगी, लेकिन अच्छा ये है कि आधी रात से पहले पहले पढ़ ली जाए। अब खैर बरकत के लिए कोई वजीफ़ा बता दीजिए मौलाना। खैर बरकत के लिए एक तो वजीफ़ा यह है कि अपनी आमदनी में से कुछ न कुछ राह खुदा में थोड़ा बहुत ज़रूर निकालते रहा करें, और दूसरे ये कि बावजू रहा करें ज़्यादा वक्त, कोई अगर मजबूरी ना हो, और हर काम बिस्मिल्लाह करके शुरू कीजिए। खाना बना रहे हैं, खाना निकाल रहे हैं, खाना शुरू कर रहे हैं, कुछ और काम कर रहे हैं, बिस्मिल्लाह करके शुरू कीजिए, खैर बरकत होगी। जी असगर भाई से बात ज़रूर करेंगे, ये जमशेदपुर से हमारे साथ हैं, लेकिन उनसे पहले सबिहा साहिबा आपसे मुखातिब है। फरमाइए बहन। अस्सलाम वालेकुम बाजी। वालेकुम सलाम। हमको ना तो 2 सवाल है हमारे बहन के रिश्ते के बारे में, बहुत परेशान है हम रिश्ते के वास्ते ना, तो उनका रिश्ता ही नहीं हो रहा सही, लोग आते और चले जाते, उससे आपसे दुआ भी कर देखा है और कुछ अमल भी बताओ। और एक हम मौलाना पास में बताने की बैठी ना, तो उन्होंने बोले कि तुम मौता के घर पे भी मत जाओ और डिलीवरी के घर पे भी मत जाओ, तो एक आतक के सही है क्या, ऐसा कर सकते क्या, नहीं जाना क्या? दूसरा सवाल क्या है, जरा दोहराइए। हम मौलाना पास में गए थे ना बताने के रास्ते में, तो हमारी तबीयत खराब हो गई थी, तो उन्होंने बोले कि तुम मौता के घर पे भी मत जाओ और डिलीवरी के घर पे भी मत जाओ बोले। अच्छा ठीक तो है, ये सही है क्या? मतलब ठीक है। असगर भाई आप बताइए, आपका सवाल क्या है? ठीक है, सही है क्या? मतलब ठीक। असगर भाई आप बताइए, आपका सवाल क्या है? हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी भाई। जी असगर भाई। जी मौलाना साहब, मैं आपसे जी बोलिए। असगर भाई अपना सवाल बताइए, मौलाना साहब सुन रहे हैं।
राब्ता नहीं रहा। उनका जो ये सवाल है कि रिश्ते के लिए दुआए खैर भी करते हैं, कोई वजीफ़ा बताइए मौलाना साहब। देखिए, पहली बात तो ये है कि हम अपनी शर्तें कम करें। कभी कभी इसलिए रिश्ते नहीं लगते कि नर्ख बाला कुन के अर्जानी हनूज, और दाम बढ़ाइए और अच्छा रिश्ता आए और कोई शानदार रिश्ता आए, ये शर्तें छोड़ दीजिए। अक्सर चीज़ों में अगर कोई आदमी कोई रिश्ता ठीक है तो उसको गवारा कर लेना चाहिए। दूसरी बात यह कि वद्दुहा वल्लैलि इज़ा सजा की जो सूरत हम बताते हैं 93 नंबर की सूरत है कुरान शरीफ की, इशा की नमाज के फ़र्ज़ों का सलाम फेरने के बाद वो पढ़ा कीजिए, अल्लाह ताला रिश्ते आसानी से कराएगा, यानी करने में भी आसानी हो जाएगी, रिश्ते आएंगे भी आसानी से इंशाल्लाह। अपनी दुआओं में भी याद रखिएगा इंशाल्लाह। अब इन्होंने कहा गया है 2 जगहों पर ना जाने के लिए। असल में होता यह है कि जब कुछ असरात होते हैं किसी के ऊपर और कोई आदमी उनका उतार करता है, कोई आमिल, तो वो 2 जगह जाने से ख़ास तौर पर रोकता है। जहाँ कहीं मौत हो खुदा न खास्ता वहाँ न जाया जाए, और कहीं बच्चा पैदा होता है जिसे सोड़ कहते हैं, मौत और सोड़ में जाने का परहेज़ होता है। वो बात ठीक कही है उन्होंने। जी, बहुत बहुत शुक्रिया मौलाना साहब। गर्चे इज़्ज़त नफ्स पर जो है वो बात कमी अधूरी रह गई, लेकिन इस दौरान के अगर कॉलर्स आ रहे हैं, अभी फ़ोन लाइन पर मौजूद नहीं है, तो हम आपसे ये जान लें कि इज़्ज़त नफ्स से क्या मुराद है। लतीफ़ भाई आपसे मुखातिब है, जी फरमाइए। जी लतीफ़ भाई। हाँ, सलाम अलैकुम। वालेकुम सलाम। वालेकुम अस्सलाम। हाँ जनाब, ने हम ऐसा पूछना चाहते हैं, ये हमारे 4 महीने हो गए, हम बाहर गाँव आए और हमारा धंधा नहीं चालू है। अच्छा जी मौलाना साहब, कारोबार धंधा चालू नहीं है। हाँ मेरे भाई, उसके लिए एक तो जो काम आप कर रहे हैं, अगर मुमकिन हो तो कुछ काम बदल के देख लीजिए। जहां आप काम कर रहे हैं वो जगह बदल के देख लीजिए, कभी कभी इससे भी हालात बदल जाते हैं। और उसके अलावा टाइम टेबल का ख्याल रखिए, वक्त ज़्यादा दीजिए, और या अल्लाह या रहमान या रज़्ज़ाक़ सुबह सवेरे 101 मरतबा ज़रूर पढ़ लिया कीजिए। फजर की नमाज़ पर वक्त पर पढ़िए और दुआ कीजिए। हम भी दुआ करते हैं अल्लाह ताला आपका धंधा चला दे। आमीन आमीन। इब्राहिम भाई गुजरात से, फरमाइए क्या सवाल है। हेलो जी इब्राहिम भाई, टीवी की आवाज़ बंद कर दीजिए और सवाल बताइए। वालेकुम अस्सलाम। दुआ करवानी है, हमारे 2 बच्चे बड़े, उसको औलाद नहीं है। अल्लाह ताला उनको औलाद सालेह अता फरमाए। ज़रूर दुआ करेंगे, वो खुद भी दुआ करें, आप भी दुआ करें। जी क्या हो गया? बहुत दिनों बाद, बहुत कोशिश के बाद फ़ोन लगाया, कोई वजीफ़ा भी बता दीजिए मौलाना साहब। देखिए, सूरह मरियम काफ हाया आइन सात से शुरू होती है 16वें पारे में। सूरह मरियम की शुरू की 7 आयतें 6 मरतबा पढ़िए। वो भी पढ़ें, उनकी बीवी भी पढ़ें और आप भी पढ़ें। 6 मरतबा शुरू की 7 आयतें पढ़कर 7वीं मरतबा शुरू करके ख़त्म सूरत तक पढ़िए, रोज़ाना पढ़िए और अल्लाह ताला से दुआ कीजिए। हम भी दुआ करते हैं अल्लाह ताला उनको औलाद अता फरमाए। आमीन। 12 बंकी चल रहे हैं। शाहना साहब आपके पास, फरमाइए क्या सवाल है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप लोगों अल्लाह पाक को अल्लाह पाक अच्छा रखे। हम लोग 5 टाइम की नमाज पढ़ते हैं, दुआ भी मांगते हैं, अल्लाह पाक आप लोगों की अच्छा उम्र दराज करे। आमीन आमीन। खैर का ये मामला अल्लाह आप सबके साथ भी करे। कोई सवाल है बताइए। हाँ मेरे 2 सवाल है। हाँ, पहला सवाल जी, हमारा पहला सवाल है, हमारी दुआ हमारी अम्मी के लिए दुआ करिएगा। मौलाना साहब से आप दुआ कराइएगा कि तबीयत सही हो जाए। और हमारा सवाल ये है कि हमारे भाई जैसे भाई बहनें परेशान रहती है या माँ बाप परेशान रहते हैं, दूसरे को समझना कैसा है, ऐसा भाई लोग करते हैं। ये क्या करते हैं, ये बात समझ में नहीं आई। भाई ख्याल नहीं रखते? जी हाँ, मतलब ये कहते हैं जैसे माँ बहनें परेशान रहती है और दूसरों को समझती, ये कैसा अमल है। ठीक है, मौलाना साहब जरूर समझ गए होंगे। सिक्किम चल रहे हैं, जी बताइए सवाल क्या है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मौलाना साहब से मेरा 2-3 सवाल है, थोड़ा सुन लीजिएगा, जवाब दीजिएगा। हाँ, मौलाना साहब से एक गुजारिश है, मेरा दोनों बेटा के लिए दुआ कर दीजिए, नमाजी हो जाए। और आज ही 18 तारीख है, आज क्या हुआ, एक शकील नाम है मेरा घर वाला बेटा है, लेकिन वो दोनों को मोहम्मद प्यार बोलते हैं। दुआ कर दीजिए, दोनों की नमाज पढ़ने के लिए थोड़ा दुआ कर दीजिए। दोनों ने, एक तो दुबई में है माशाल्लाह, उसका भी थोड़ा
अच्छे जॉब, उससे बढ़िया जॉब में थोड़ा लग जाए, दुआ कर दीजिए मौलाना साहब से। और दोनों बेटा की नमाजी बना दे। मैं बहुत ये है, मेरा शौहर भी नहीं है, क्या करे अब। मैं तो एक दोनों बेटा की अब कितना तकलीफ से मैं पाली पोछी। अच्छा है मसाला है, लेकिन नमाज नहीं पढ़ते हैं। ठीक है बहन, ठीक है। दुआ मौलाना साहब दुआ फरमा रहे हैं, आप आमीन कहिए। जी मौलाना, हम दुआ करते हैं अल्लाह ताला उनको नमाजी बनाए। और कोताही उसमें असल में माँ बाप की भी होती है। बचपन से नमाज की आदत डाली जाती है तो फिर बच्चा बचपन में, जवानी में, बुढ़ापे तक नमाज पढ़ता है। कोताही कुछ हमसे भी हो जाती है कि बच्चों को नमाज की आदत नहीं डालते। फिर भी हम दुआ करते हैं आपके बच्चे नमाजी हो जाएं और दीनदारी की ज़िंदगी गुजारें, आपको भी खुश रखें, आपका दिल भी उनसे खुश हो। हम सब के लिए दुआ करते हैं, जितने भाई बहन प्रोग्राम में शरीक होते हैं और जो दुआ के लिए कह रहे हैं, ख़ास तौर पर उन सारी चीज़ों के लिए हम अल्लाह से दिल से दुआ करते हैं। अल्लाह ताला उनके मकासद खैर में कामयाबी अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। वालिदा की तबीयत के लिए दुआ, और वो भाइयों का जो मामला है कि वो ख्याल नहीं रखते। हाँ, बस माँ बाप की खिदमत के लिए जो है, असल में उनको मालूम नहीं है कि माँ बाप की इतनी बड़ी दौलत है। जब माँ बाप चले जाते हैं उस वक्त बाद में अफसोस होता है कि ऐसी गैर मशरूत बेमेल मोहब्बत, आमिज़श मोहब्बत जो है दुनिया में कहीं नहीं मिलती जो माँ बाप से मिलती है। इसलिए माँ बाप की खिदमत करें, उनकी दुआएं लें। वो चीज़ जो है तुम्हारे लिए दुनिया और आखिरत दोनों के लिए बेहतरीन होगी। अपने भाइयों को ये बात समझाइए, हमारी तरफ से बता दीजिए। हम दुआ करते हैं अल्लाह ताला उनको माँ बाप की खिदमत करने की तौफीक अता फरमाए। जी, फरहत मुंबई से हैं और खालिदा साहिबा आपसे कहेंगे थोड़ा सा इंतज़ार। जी फरहत, बताइए सवाल क्या है? हमारे घर में बहुत परेशानियां हैं। वालेकुम अस्सलाम। जी, मेरा हस्बैंड रिटायर हो गया जी, अब वो 2 साल हो गए, मगर रिटायरमेंट के पैसे से वो नहीं देते हैं। इतनी परेशानी है। अल्लाह आपकी परेशानियों को दूर करे। ठीक है, पेंशन जारी हो जाए उसके लिए कोई वजीफा ज़रूर बताएंगे मौलाना साहब। पेंशन जारी है मगर रिटायरमेंट के पैसे जो है वो नहीं देते हैं वो लोग। रिटायरमेंट के बाद के बेनिफिट्स, ठीक है, थोड़ा सा इंतज़ार। जी, थोड़ा सा इंतज़ार। खालिदा साहबा आप बताइए, आपका सवाल क्या है? हम अपने नाम का माने जानना चाहते हैं। नाम बता दीजिए पूरा। खालिदा बेगम। ठीक है जी मौलाना साहब। खालिदा के माने असल में तो ये है हमेशा रहने वाली। अब जाहिर है कि ये तो गलत है, हमेशा तो कोई नहीं रहेगा। लेकिन चूंकि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत खालिद बिन वलीद का नाम नहीं बदला, इसका मतलब हम ये समझेंगे कि इसकी गुंजाइश है। खालिदा का मतलब दराज उम्र पाने वाली। इंशाअल्लाह ताला ये नाम में कोई हर्ज नहीं है। जी मौलाना साहब, रिटायरमेंट के बाद के जो बेनिफिट्स थे, जो मुराद कुछ होती हैं, वो नहीं उन्हें मिली, इस वजह से भी परेशानी है और कुछ परेशानियां और भी हैं। देखिए, सारी परेशानियों के लिए एक तो ला हौल वला कुव्वत इल्ला बिल्लाहिल अलील अज़ीम ला तादाद पढ़िए। हर नमाज के बाद भी 101 मरतबा पढ़ लिया कीजिए, और बाकी वुज़ू हो न हो, चलते फिरते उठते बैठते लाहौल पढ़िए और इस्तिग़फ़ार पढ़िए। एक मरतबा हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक सहाबी को परेशान देखा था मस्जिद में बैठे हुए। आपने जब पूछा, उन्होंने बताया कुछ परेशानियां हैं, तो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐना अंत मिनल इस्तिग़फ़ार, तुम इस्तिग़फ़ार से कहाँ गाफिल हो। यानी इस्तिग़फ़ार तो सारी चीज़ों का हल है। इस्तिग़फ़ार, दरूद शरीफ, ला हौल वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह, ये पढ़ते रहिए लगातार। अल्लाह हम सबको अमल की तौफीक अता करे मौलाना साहब। इकबाल भाई, आपका सवाल क्या है? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मौलाना, मेरा यहाँ पे आबाई मकान है, मैं बहुत मतलब बेचना चाहता हूँ बहुत सालों से, लेकिन बिक नहीं रहा है। मैं चाहता हूँ अपनी बहनों को भी इसमें हिस्सा दे दूँ, सबकदोश हो जाऊँ। इसके लिए कोई मेरे लिए दुआ या वजीफा के लिए बताइए, बहुत परेशान हूँ मैं। आप या बदी अल अजाइबी बिल खैरी या बदियो, ये सुबह फजर की नमाज के बाद 101 मरतबा कम से कम पढ़ लिया करें, और शाम को भी पढ़ें तो बहुत अच्छा है। और आपकी ये नियत काबिल कद्र है कि आप बहनों को हिस्सा देना चाहते हैं। एक बार दोहरा दीजिए मौलाना साहब, बहुत मेहरबानी होगी। यार आपके साथ कहाँ ज़ेर है, कहाँ ज़बर है? या बदी अल अजाइबी बिल खैरी या बदीओ, या बदीउल ना पढ़िएगा, या बदी अल अजाइबी बिल खैरी या बदीओ। बहुत शुक्रिया, उम्मीद है इकबाल भाई नोट कर लिया होगा। उज़मा से बात कर रहे हैं, बताइए बहन सवाल क्या है? वालेकुम सलाम। देखिए, हमारा सवाल ये है कि हमारे के ऊपर कर्ज भी है और उसकी रोजी उसमें भी बरकत नहीं है। और एक और सवाल है हमारा। हाँ जी, हमारे बच्चे बचपन जब 4-5 साल के जब नमाज पढ़ते, लेकिन अब जब 9-10 साल के तो उनको नमाज के लिए बार बार बोलना पड़ता है।
तबीयत अभी सुधार कभी नहीं सुनती, तो जरा मौलाना से आपसे कह दीजिए कि बच्चे के लिए दुआ करें। जी बेहतर। जी मौलाना साहब। दुआ हम करते हैं, लेकिन आमदनी की तंगी का एक मसले का हल ये है कि हम अपने खर्चे कम कर दें। आदमी, एक मशहूर है ना कि जितने चादर हो उतने पाँव फैलाने चाहिए, तो जितनी आमदनी हो उसके हिसाब से अपने खर्चों को महदूद कर लीजिए। रोज़ाना गोश्त का पकाने के बजाय हफ्ते में 2 मरतबा गोश्त बनाइए। गाढ़ी दाल बनाने के बजाय पतली दाल बना लीजिए। सब्जी में शोरबा कम करते हैं, थोड़ा सा शोरबा बढ़ा दीजिए, तो आधे खर्चे में आप खर्चा चला लेंगे। इस तरह से कीजिए। आमदनी बढ़ाने की कोशिश अपनी जगह ठीक है, लेकिन आमदनी अगर कम हो तो खर्चे घटा देने चाहिए। ये भी एक आसान तरीका है। बिल्कुल साहब, बचत और किफ़ायत, कभी इस पे भी इंशाल्लाह आपसे हम ज़रूर जानेंगे। कोई वजीफ़ा भी बता दीजिए, क्योंकि एक कॉलर और हैं हमारे पास, महबूब भाई हैं। वो हम जो बार बार बताते हैं वो बहुत कामयाब वजीफ़ा है। एक तो नमाज़ें तो 5 ही फ़र्ज़ हैं और 5 ही वक्त पे पढ़नी चाहिए, लेकिन रोज़ी की तरक्की के लिए फ़जर की नमाज़ वक्त पे पढ़ना बहुत मुफीद है। एक तो फ़जर की नमाज़ वक्त पे पढ़ें, और उसके बाद या अल्लाह या रहमानु या रज़्ज़ाक़ु, ये तीनों मिलके एक हुए। फिर या अल्लाह या रहमानु या रज़्ज़ाक़ु, ये 6 नहीं हुए, 2 हुए। इस तरह से 101 मरतबा पढ़िए, या अल्लाह या रहमानु या रज़्ज़ाक़ु ये पढ़िए, और चलते फिरते इस्तिग़फ़ार पढ़िए। इंशाअल्लाह रोज़ी इतनी आएगी कि आपको संभालना मुश्किल हो जाएगा इंशाअल्लाह। महबूब भाई फरमाइए। महबूब भाई टीवी की आवाज़ बंद कर दीजिए। वालेकुम अस्सलाम। मैं ये जानना चाह रहा हूँ, मेरे पास एक बच्चा है 4 साल का, बिल्कुल उसका कोई चीज का दिमाग नहीं है, कोई चीज को पहचानता नहीं है, कोई चीज को जानता नहीं। मैं ये चाहता हूँ कि उसके लिए दुआ करे या अल्लाह ताला उसको अच्छा कर दे। इंशाअल्लाह। थोड़ा सा इंतजार। कहकशां का सवाल ले रहे हैं जी। कहकशां बताइए, आपका सवाल क्या है? वालेकुम अस्सलाम। मौलाना साहब को भी मेरा सलाम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। बहुत खुशी हुई आज मेरी कॉल गई, और मौलाना साहब को देखकर इतनी खुशी होती है, बहुत ही ज्यादा। अल्लाह आपको इसी तरह हमेशा खुश खुर्रम रखे आपको। जी जी। प्रोग्राम इतना पसंद है, जिस दिन मौलाना नहीं आते मुझे प्रोग्राम ही अच्छा नहीं लगता। ये तो आपने बहुत सारे लोगों के दिल टूटने की बात कह दी। बहरहाल हर एक अच्छी बात बयान करता है, सभी के ध्यान से सुना कीजिए। जी सवाल बताइए। मेरा सवाल ये है कि मैंने सामने देखा था कि मेरी सास हज को गई थी, और वो एक अंगूठी लेकर आई थी जो उन्होंने मुझे दिखाई नहीं थी। जब मैंने देखी कि आपकी अंगूठी लेकर आई है, और मैंने मुझे तो आपने दिखाई नहीं थी, तो फिर वो कहने लगी हाँ इसे रख दो, मैं दूंगी नहीं। लेकिन जब वो अंगूठी लेकर गई ना, तो उनमें इतनी गिलाड़ी निकली थी, इतनी, उनके 3 बेटे हैं वो उठा कर खा रहे थे, और उनमें झील मान गई थी। फिर भी अभी भी बेचारों को खा किस ले रहा है, इसकी मुझे वो बताना कि इसका मतलब क्या है। ये पूरा पहुंचा मौलाना साहब? अंगूठी दी है सास ने। हाँ, लेकिन वो खा क्या रहे हैं ये समझ में नहीं आई, क्या चीज खा रहे थे? वो तो मैं भी नहीं समझ सका, लेकिन इनको अंगूठी दी है या देखी है, बाद में देंगे या अभी देंगे, बहरहाल इनके हक में ये अच्छा है, उनके लिए इज्जत इजाफा होने की अलामत है। हाँ, अब वो बच्चा जो 4 साल का है, दिमागी तौर पर कमजोर है, मेरे भाई, उसके लिए आप एक तो ये कीजिए, अगर अकीका नहीं किया है उसका अभी, तो अकीका कर दीजिए। और अगर अकीका हो भी चुका है तब भी 1800 रुपये का सदका किसी बहुत गरीब मजबूर आदमी को चुपचाप मदद कर दीजिए। और वो आपके रिश्तेदारों में ऐसा कोई हो तो और ज़्यादा अच्छा है। और उसके अलावा दुआ भी किया कीजिए, अल्लाह ताला शिफा अता फरमाएगा। हम भी दुआ करते हैं अल्लाह ताला उसको नॉर्मल सलाहियत अता फरमाए। आमीन आमीन। मौलाना साहब, इत्तफाकन नज़र पड़ गई, एक सवाल रह गया है। बच्चे जब छोटे होते हैं तो नमाज की पाबंदी होती है, 9-10 साल के होते हैं तो बार बार कहना पड़ता है, तो ये कोशिश कैसे जारी रखें बार बार? इसके लिए माँ बाप को थोड़ी सी दुआ भी करनी चाहिए, कभी कुछ इनाम रख देना चाहिए कि इस पूरे हफ्ते में एक नमाज भी आपकी नहीं छूटी, इस बात पर हम तुम्हें ये इनाम देते हैं। हाँ। इस तरह से भी बच्चों को आदत हो जाती है। तो ये सब तदबीरें कीजिए, अल्लाह से दुआ भी कीजिए। सारे इंसानों के दिल अल्लाह की 2 उंगलियों में एक चुटकी में है, जिधर चाहता है घुमा देता है। अल्लाह से दुआ कीजिए, इनके दिलों को अपनी इताअत और फरमाबरदारी की तरफ मोड़ दें। आमीन। बहुत शुक्रिया मौलाना साहब, स्टूडियो में तशरीफ आवरी के लिए, नाजरीन की रहनुमाई के लिए। अल्लाह आपको सेहत आफियत और उम्र दराजी अता करे कि आने वाले दिनों में इंशाअल्लाह आपसे मुलाकातें और आपकी रहनुमाई दोनों नाजरीन तक पहुँचाते रहें। इंशाअल्लाह। बहुत बहुत शुक्रिया। तो नाज़रीन